कौमी सलामती के मुशीर अली लारीजानी को आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान है। अहम खबर, बड़ी खबर जो कि अपने नाज़रीन तक पहुंचा रहे हैं। कौमी सलामती के मुशीर अली लारीजानी को आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। तो कौमी सलामती के मुशीर अली लारीजानी को आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान जो है वो फवाज़ जाहिर किया जा रहा है। बिल्कुल, बहुत बड़ी खबर कि आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन कौन होगा, ये एक बड़ा बुनियादी सवाल था, अहम सवाल था और अब इस सवाल का जवाब सामने आ रहा है। कौमी सलामती के मुशीर हैं अली लारीजानी, उनको आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान है। तो अली लारीजानी के बारे में ये इत्तलात आ रही हैं कि अली लारीजानी को आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान है। आयतुल्लाह खामेनेई उनकी शहादत हो गई है, इसकी तस्दीक भी हो गई है, ईरानी मीडिया ने इसकी तस्दीक की है। अब उनका जानशीन कौन होगा, जानशीन उनका मुकर्रर होना था और हमने आपको तफसील से बताया, सुमेरा ने भी हमें बताया कि क्या उनका तरीक़ाकार एडॉप्ट किया जाएगा। तो नाम सामने आया है अली लारीजानी, जो कौमी सलामती के मुशीर भी हैं, उनको आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान है। अभी तो ये इम्कान है, हतमी तौर पर नहीं कहा जा सकता कि अली लारीजानी उनके जानशीन होते हैं, लेकिन गालिब इम्कान यही है, यही कहा जा रहा है कि अली लारीजानी जो कौमी सलामती के मुशीर भी हैं, उनको आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान है। कौमी सलामती के मुशीर अली लारीजानी को आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान है। अहम खबर, बड़ी खबर जो कि अपने नाज़रीन तक पहुंचा रहे हैं। कौमी सलामती के मुशीर अली लारीजानी को आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। तो कौमी सलामती के मुशीर अली लारीजानी को आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान जो है वो फवाज़ जाहिर किया जा रहा है। बिल्कुल, बहुत बड़ी खबर कि आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन कौन होगा, ये एक बड़ा बुनियादी सवाल था, अहम सवाल था और अब इस सवाल का जवाब सामने आ रहा है। कौमी सलामती के मुशीर हैं अली लारीजानी, उनको आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान है। तो अली लारीजानी के बारे में ये इत्तलात आ रही हैं कि अली लारीजानी को आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान है। आयतुल्लाह खामेनेई उनकी शहादत हो गई है, इसकी तस्दीक भी हो गई है, ईरानी मीडिया ने इसकी तस्दीक की है। अब उनका जानशीन कौन होगा, जानशीन उनका मुकर्रर होना था और हमने आपको तफसील से बताया, सुमेरा ने भी हमें बताया कि क्या उनका तरीक़ाकार एडॉप्ट किया जाएगा। तो नाम सामने आया है अली लारीजानी, जो कौमी सलामती के मुशीर भी हैं, उनको आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान है। अभी तो ये इम्कान है, हतमी तौर पर नहीं कहा जा सकता कि अली लारीजानी उनके जानशीन होते हैं, लेकिन गालिब इम्कान यही है, यही कहा जा रहा है कि अली लारीजानी जो कौमी सलामती के मुशीर भी हैं, उनको आयतुल्लाह खामेनेई का जानशीन मुकर्रर करने का इम्कान है। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनेई अमरीकी हमले में शहीद हो गए हैं। रॉयटर्स की जानिब से ये खबर सामने आई है। ईरानी सरकारी मीडिया ने अली खामेनेई की शहादत की तस्दीक कर दी है। बड़ी खबर जिसके हवाले से अपने नाजरीन के साथ आपको ये खबर दे रहे हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर अमरीकी हमले में शहीद, रॉयटर्स की जानिब से ये कहा गया है, जबकि इसी खबर की ईरानी सरकारी मीडिया ने भी तस्दीक कर दिया उनकी शहादत की। सुमेरा खान ने हमें ज्वाइन की है। सुमेरा, ईरानी सरकारी मीडिया ने अली खामेनेई की शहादत की तस्दीक कर दी है। जी बिल्कुल, अभी मुझे सफारत खाने से भी जो अंदर मुसद्दिका हमारे सोर्सेज हैं, उन्होंने इस तस्वीर के साथ मार्टियर्ड का लिख कर लफ्ज भेजा है और मेरा ख्याल है कि इससे ज्यादा शायद उनमें लिखने की हिम्मत भी नहीं थी, क्योंकि यही बताया जा रहा है कि इस वक्त सफारत खाने में भी एक शोक का आलम है और जितना वो लिख कर बता सकते थे उतना उन्होंने एक लफ्ज में बताकर अभी मुझे तो एक सवाल के जवाब में तस्दीक आई है और अभी तक कोई बाज़ाब्ता उन्होंने तर्जुमान ने कोई बयान जारी नहीं किया, मगर मेरे सवाल के जवाब में उन्होंने सुप्रीम लीडर की तस्वीर के साथ नीचे शहीद का लफ्ज लिख के वो मुझे भेजा है। तो इसमें अब मैं कह सकती हूँ कि यकीनन आयतुल्लाह खामेनेई जो है वो इस वक्त उनके साथ नहीं है, वो इस दुनिया से जा चुके हैं और कुछ ही देर में उनके लिए सरकारी टीवी से एक बयान जो है वो जारी किया जाएगा। जी अच्छा, अब सुमेरा, अब सारे कॉन्सिक्वेंसेस को देखते हुए, सारे हालात को देखते हुए अब आप क्या समझती हैं कि बहुत बड़ी ख़बर ये सामने आई, अब शहादत हुई है ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामेनेई की, तो
حالات اب کس طرف جائیں گے؟ کتنا بڑا نقصان ہے یہ ایران کی کاز کو، اور اس کا کتنا امپیکٹ پڑے گا اس ساری سچویشن کے اوپر؟ دیکھیں، اس میں سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ایران میں سپریم لیڈر جو ہے وہ ایک بہت بڑی طاقتور شخصیت ہوتی ہے ان کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایران کا کانسٹیٹیوشنل نظام ایسا ہے کہ وہ ہر طرح کے سیناریو کے لیے خود کو تیار رکھتے ہیں. بلکہ فواد، آپ سے ہی میری ابھی کچھ دیر پہلے جب بات ہو رہی تھی جی تو جی میں نے ایک چھوٹا سا اس میں ایک بریف اوور ویو دیا تھا اسی حوالے سے کہ اسپیسیفکلی ان کے کانسٹیٹیوشن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ آرٹیکل 111 کے مطابق فوری طور پر ایک 3 رکنی ذیلی کمیٹی جو ہے وہ ٹیک اوور کرے گی سارے نظام کو، اور ایسا تبھی ہوتا ہے جب طبعی یا غیر طبعی موت دونوں کو وہ نظر کے سامنے رکھتے ہوئے وہ اس کے حوالے سے کانسٹیٹیوشن میں تشریح رکھتے ہیں. اب اگلا قدم جو ہے وہ یہی دیکھا جا سکتا ہے کہ فوری طور پر اگلے سپریم لیڈر کی تعیناتی کا عمل شروع کیا جائے گا تاکہ ملک میں کسی قسم کے کیوس سے بچا جا سکے اور ملک مزید افراتفری کی جانب نہ جائے. کیونکہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان کو بھی اگر سامنے رکھا جائے تو اس وقت جو اگر میں ایرانی حکومت میں ہوں یا میں اگر انتظام اور اس کے نظم و نسق کو دیکھوں تو سب سے پہلی میری یہ ترجیح ہوگی کہ میں سپریم لیڈر کی تعیناتی کی طرف جاؤں گی، اور یہی لگ رہا ہے کہ اس وقت فوری طور پر ان کی اس نشست کو مکمل کیا جائے گا. سوگ کا اعلان جو ہے وہ بھی ہونے کی اطلاعات ہیں کہ کچھ ہی دیر میں سرکاری طور پر باضابطہ سوگ کے اعلان کو کیا جائے گا، اور ایرانی عوام جو ہیں وہ باقاعدہ اپنے سپریم لیڈر کی شہادت کو اس کی خبر کو بھی پروسیس کر رہے ہیں، اور اس کے بعد وہ ایک سوگ کے فیز میں جائیں گے. اسی دوران ان کی 3 رکنی جو کمیٹی ہے ذیلی، جس کو جو کمیٹی آف گارڈینز جس کو کہتے ہیں، وہ اس کو ٹیک اپ کرے گی، اور اس میں ابھی بھی 2-3 مراحل ایسے ہیں کہ جن کو کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکلز کے مطابق وہ فل کرنا شروع کریں گے. ٹھیک ہے، سمیرا ساتھ ہی موجود رہیے گا. اینکر پرسن کرن ناز بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. کرن، یہ ایک افسوسناک خبر ہے، یہ بڑا لاس اس کو کہا جائے گا. آیت اللہ خامنائی کی جو خبر ان کے بارے میں سامنے آ رہی ہے ان کی شہید ہونے کی، میں جاننا چاہوں گی کہ ایران کے آئینی ڈھانچے کے تحت سپریم لیڈر کی وفات کی صورت میں مجلس خبرگان کا انتخابی عمل کتنی تیزی سے شروع ہوگا، اور عبوری اختیار اب کس کے پاس جانے کے چانسز ہیں؟ اچھا دیکھیے، اس وقت بھی ایک وہ جو کیوس والی سچویشن ہے وہ تاحال برقرار ہے، کیونکہ تقریباً رات گئے یہ خبر آ رہی تھی، انٹرنیشنل میڈیا اس خبر کو رپورٹ کر رہے تھے. ڈونلڈ ٹرمپ نے خود اس خبر کو اس کی تصدیق کی. انہوں نے کہا کہ ہم نے اس کی ویڈیوز اینڈ پکچرز ان کو دکھائی گئی ہیں. اسی طرح سے اسرائیلی وزیر اعظم کو بھی یہ کنفرمیشن تھی، ان کو بھی ویڈیوز اینڈ پکچرز دکھائی گئی تھی، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ لاش کی تصویر دکھائی گئی ہے. لیکن ایرانی میڈیا مسلسل اسے مسترد کر رہا تھا، اور ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا تھا کہ وہ محفوظ جگہ پر ہیں. لیکن اب میں مختلف ابھی بھی ایرانی پلیٹ فارمز دیکھ رہی ہوں جہاں پر کچھ جگہوں پر اس خبر کی تصدیق کی گئی ہے، اور کچھ ابھی بھی اس بات کی تصدیق نہیں کر رہے ہیں. بہرحال یہ بہت تکلیف کا وقت ہے، نہ صرف ایران کے لیے بلکہ ساری دنیا میں. سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کو چاہنے والے، ان کو فالو کرنے والے پائے جاتے ہیں، ان سب کے لیے یہ خبر یقیناً بہت تکلیف دہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اب کیونکہ میں کچھ یہ سچویشنز بھی دیکھ رہی تھی کہ دیگر عہدوں کے لیے بھی 10 سے 15 اہم عہدے بتائے جا رہے تھے ایران کے، جن کے اوپر یہ اٹیکس کیے گئے ہیں، اور ان اٹیکس میں ان تمام کی شہادتیں ہوئی ہیں.